तफसील 8 मुहर्रम किस मौके पे ये आज वादी हिंदो मुख्तलिफ इलाकों पे आज़ादारी हिंद जुलूस बरामद सपद तक श्रीनगर के गुरु बाजार पे डलगेट ताम आज़ादारी हिंद जुलूस द्रामुत यत मज आज़ादारन हिंद बड़ी तादाद शिरकत कर अत मौके पे ये इंतजामिया तरफ मुकम्मल इंतजाम करने आमत यथ दौरान जाई जाई सिक्योरिटी हिंद सख्त बंदोबस्त करने आमत तक जिम्मेदारों तरफ वन आमद यह जुलूस कामयाब बनाने बापत ये इंतजामिया मुतहरिक करने आमत तक मुकामी लूकों तरफ आज़ादारी हंद जुलूस खुश असलूबी सान अंजाम वातनानस मज इंतजामिया अथवास करने आमद। पुलिस ने यहाँ पे जो इसका जो रूट है प्रोसेशन का इस पे काफ़ी एलेबोरेट इंतज़ाम किए गए हैं और स्टार्टिंग पॉइंट से लेके जहाँ ये कंक्लूड होगा प्रोसेशन तो वहाँ तक सिक्योरिटी के साथ साथ और ट्रैफिक के भी इंतज़ामात हैं ताकि जो नॉर्मल ट्रैफिक का अबूर मरूर है शहर में वो भी इससे मुतासिर ना हो। किसी तरह की कोई खलबली या आशंका उसको लेकर ख़ास इंतज़ाम किया जाए? ऐसी चीज़ें हम लोग अपने ध्यान में रखते हैं बट अभी तक ऐसा कोई दिक्कत नहीं पेश हुआ। सर 2 साल मुसलसल हुए इसको जो अलाउ किया गया एज एन ऑफिसर जो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको समझ सकते हैं कि इस सिचुएशन में कितना चैलेंज था और आप इसको आराम से जो है देखिए ऐसा कंस्ट्रेंट कंडीशंस रहता है इस तरह के उसमें क्योंकि बहुत सी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता बट हम लोगों का जो प्लानिंग और जैसे एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा इसमें इनके ऑर्गेनाइजर से बातचीत की जाती है और सिविल इंतजामिया जो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट मजाज रहते हैं इनको परमिशन देने के लिए तो ऐसी चीज़ों को हम उसको अपने ध्यान में लाते हुए ही अरेंजमेंट्स कर पाते हैं। सर 10 तारीख को कैसे आप देखते हैं उसकी भी डिमांड करें कि उसकी भी इजाज़त होनी चाहिए सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से आप क्या समझते हैं कि 10 तारीख का जो जुलूस है उसकी भी श्रीनगर में इजाज़त होगी? अभी ये इंतजामिया के ज़ेरे नज़र है तो मुझे लगता है कि इसमें अभी समय है तो इसमें अभी कहना इस समय मुनासिब नहीं है। बेस्ट पार्ट इस बात का ये है कि जो लोगों का जो सहयोग है तो उनका इतने पॉजिटिव तरीके से वो लोग आगे आए हैं और जो मैं कहता हूँ कि पीस डिविडेंड है जिसकी वजह से हम आज ये माहौल देख रहे हैं तो इसमें एक तो सबको सहयोग है, आप सबका सहयोग है और एलजी साहब माननीय एलजी साहब ने तो आपने देखा ही था कि सख्त निर्देश से कि जो लास्ट टाइम में भी थोड़ी बहुत अगर कमी रह गई हो तो वो भी इस बार ना रहे तो मुझे खुशी है इस बात की कि हम उसको सक्सेसफुल पूरा कर पाए और एक बहुत अच्छा माहौल हम प्रोवाइड कर पाए अपने शिया भाइयों के लिए ताकि वो इसको अच्छे से अंजाम दे। अभी 10 मुहर्रम भी आ रहा है तो उसके लिए क्या इंतजामात और क्या इसी तरह वो प्रोसेशंस भी अलो किया जाएगा? देखिए आज हम 8 की बात कर रहे हैं, इसको देख रहे हैं, हर चीज़ को बारीकी से देखा जा रहा है और राइट टाइम पे राइट बता दिया जाएगा। तो रिस्ट्रिक्टेड टाइम के लिए बताया गया था, क्या इसमें एक्सटेंड टाइमिंग होगी? देखिए आप कुछ चीज़ प्लान करते हैं सबको ध्यान में रख के करते हैं, ये एक मेन रोड है आप जानते हैं इस बात को तो सबको ध्यान में रख के ये प्लान किया गया था, बाकी देखते हैं आगे कैसे चलता है। किस मौके पे वादी हिंदन मुख्तलिफ इलाकन मज आज़ादारी हिंद जुलूस बरामद श्रीनगर के गुरु बाजार पे डलगेट ताम युस जन जुलूस आज सुबह बरामद सपुद अत पे मजीद कात करने बापत चाहे श्रीनगर पे साथी इमरान नाइकू इस वक्त मौजूद। इमरान 8 मुहर्रम किस हवाले ये रात कात कर तो आज द्राव यह जुलूस तिथे पे इंतजामिया यथान सुबह पे तह जलसस पे तुज नजर रोज क्या इंतजामिया तरफ आज़ादारन शराइत दिन आमत इन शराइतन पे गज अमल करने क्या तिमन शराइतन पे आया अमल करने तो इंतजामिया तरफ क्या आव महसूस करने यह जुलूस यम साथ बरामद सपुद तो मुकामी लूकन हुंद कूता साथ रूद गुरु बाजार पे डलगेट ताम? बिल्कुल चूंकि आज 8 मुहर्रम हराम अत हवाल द्राव आज जुलूस तारीखी जुलूस सुबह गुरु बाजार पे द्राव तो डलगेट गो यह इख्तिताम चूंकि अत मज वम इंतजामिया की तरफ के शराइत थाना आमत एडमिनिस्ट्रेशन रात इजाजत दुत यथ मज कह पॉइंट्स तक ऑर्डर्स मज वन आमत ऑन ग्राउंड वो लुको दुत या आज़ादार तमो कोर भरपूर ताउन अत मज इंतजामिया चूंकि अत हवाल कर हालांकि इंतजामिया से कत चाहे डिविजनल कमिश्नर कश्मीर सबस तो प्रोसेस IGP सबस तो प्रोसेस कि तुम रात के शराइत थमित कि कंडीशन थमिस चूंकि तमो तोर अत पे मसरत खुशी हूं इजहार कि आज़ादारों हसा भरपूर ताउन अत मज सत यह चीज कि आज़ादारन तो प्रोसेस कि हसा तुम इंतजामिया तरफ
سیکورٹی ارینجمنٹس تہند خطر کرنا آمت بندوبست کرنا آمت یا باقی سول انتظامیہ کی طرف یم انتظامات کرنے آمت تہند کیا ات پہ خیالات چونکہ تر حوالہ یم مختلف شیعہ لیڈر علماء یا تہند باقی یم اہند لیڈر شیعہ تنظیمن تمن ست کر کت تمو تہ وون یہ کت کہ بالکل انتظامات ٹھیک سیکورٹی پوائنٹ آف ویو تو سول ایڈمنسٹریشن طرف تہ تاہم تمو کر کہ خدشات ظاہر یتھ مز تمو وون کہ صرف انتظامیہ طرف 2 گھنٹے دن آمت تو ات ہسا گژھِ ایکسٹینڈ گژھُن لیکن گراؤنڈس پہ وچ چونکہ اگر 8 بجن تھی اس ٹائم دن آمت لیکن یم سات آزادار زیادہ گئی ساسن مز وچ پتہ رود سہ 8 بجن ہند ٹائم کی بلکہ رود 2-2.5 بجن تمت جاری تو تر مز کور انتظامیہ بالکل بھرپور دتک امن تعاون کانٛہہ تہ انٹرفیرنس گئی نہ پر امن طریقہ سپدو یہ عمران اگر اس کات کرو گرو بازار پہ ڈلگیٹ تام مختلف علاقہ یمن مز دویمین طبقن ہند لوک تہ روزان کیا تمو لوکو طرف آوا یہ جلوس خوش اسلوبی سان انجام واتناونس مز انتظامیہ اتواس کرنے اس وچ صبح پہ قریباً صبح 6 بجے پہ رود ات جلوس ست اور اس لیفٹ سائڈ اس کھور سائڈ اس عزادارن دن آمد گۄڈنیتھٕے تتھ آرڈرس مز کہ تم پکن سا لیفٹ سائڈ تاکہ اس ایمرجنسی تر مز گژھِ کُنہِ قسمُک خلل گژھُن تتھ مز وچھ بالکل کوٚر بھرپور تعاون اور تٔتھی ڈائریکشن مطابق پٔکِم لیکن یوتامت تہند ونُن چھُ کہ یُس سُنی برادری چھِ مختلف علاقن ہند یا یہ ٹریڈرس یا دکاندار اس وچ واریاہن جائن سنی حضراتو لگمت سبیل گاہ یعنی کہ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ ٹینٹ ٲسِکھ لگمت اڑیو أڑۍ ٲسۍ شربت بٲگراوان تقسیم کران أڑۍ ٲسۍ تریش أڑۍ ٲسۍ دۄد چونکہ کل ملا کے وچھس کہ اتھ اوس نہٕ سُہ شیعہ سنی سُہ کانٛہہ کنسیپٹا کہین بلکہ سُہ مذہبی ہم آہنگی سُہ اثر سُہ مٹھاس گئی گراؤنڈس پہ نظر اور اس وچھ تم تہ سنی حضرات والنٹیئرلی ڈلگیٹس مز یا پھر اس روایتی سڑک ایم اے روڈس پہ یم لفاف اتن مز رٹت ایز ڈسٹ بین تمو یوز کرمت اگر کانٛہہ بوتل اس پتھر تراوان یا بیتہِ کانٛہہ لفاف وغیرہ اس پتھر پیوان تم ٲسۍ تُلان پتہٕ کٔر مےٚ واریاہن سۭتۍ کتھ مےٚ دوٚپُکھ ہے تُہۍ کتہِ روزان کیٛاہ روزان تُہنٛز کٲم کیٛاہ دوٚپُکھ أسۍ حظ چھِ سُنی چونکہ امام حسین صرف سنیوں یا شیعوں کے نہیں بلکہ امام حسین ہر انسان کے امام ہے تو پوری انسانیت کے امام ہے اور سون یہ فرض عمران اگر جلسچ کت کرو یت پون تہ ونمو کہ صبح 6 بجے پہ لگاتار کوریج امچ دیوان تو یت پون یہ خوش اسلوبی سان انجام ووت بھائی چارہ محبت سان یہ جلوس گرو بازر پہ ڈلگیٹ ووت تو پتہ اختتام لال چوکس اندر سپد کیا ام سا یہ کت صاف سپزم 10 محرم کس جلسس حوالہ تہ یہ انتظامیہ طرف آزادارن اجازت دن یا انتظامیہ طرف کھانا فیصلہ نن آمت ونیک تام یم زٕ چیز اخ یُس چونکہ یم آزادار خاص کر یم شیعہ کومنٹی ہند علماء تو لیڈر تمن ست کر اس کت صبح پہ سارنی ہند یہ ون چونکہ لاسٹ ایئر یا پتمہ وری یا یہس 8 محرم جلوس گو پر امن اختتام اس لیے ہسا انتظامیہ گزارش کران 10 تاریخ دین سا اجازت تس ہسا امن پسند ات حوالہ پرٛژھ اسہِ آئی جی بی صٲبس تہ ڈیوکام صٲبس تہ چونکہ انتظامیہ کیا موڈ ات متعلق چونکہ ڈویژنل کمشنر کشمیر سن یہ ون کہ آز یُتھ أسۍ وٕچھو شام تامتھ کیا صورتحال روز انتظامیہ نی ات پہ اخ جٲیزٕ ات پہ باضابطہ پٲٹھۍ گژھِ اخ ریویو اور تمہ پتہٕ ای ات متعلق کانٛہہ ڈیسیجن نن ایز سچ چھُنہٕ فی الحال انتظامیہ کی طرف کانٛہہ تہِ فائنل ڈیسیجن نن آمت کہ 10 تاریخ آسیا اجازت نہ آسیا اجازت البتہ یم اس توقعات یا ایکسپیکٹیشنز یا گراؤنڈس پہ صورتحال وچ تم سچ یہ ظاہر سپدان کہ موسٹ پروبیبلی 10 تاریخ اس جلوس تمیک انتظامیہ کی بالکل عمران تہد سٹھا شکریہ اس خبرنامس مز بننے باپت یم عمران نائکو یم سری نگر پہ تفصیلات فراہم کران تو نظر انتظامی کس تر ڈیسیجنس پہ اس زن 10 محرم جلوس پتمہ وری تہ آزادارو طرف سرکارس منگ کرنا آمت تاہم پتمہ وری تہ 10 محرم کس جلسس اجازت دن آمت تو ازکس جلسس حوالہ یعنی 10 محرم کس جلسس حوالہ روز نظر انتظامیہ پہ کہ شام تام کس کیا ڈیسیجن انتظامیہ سی برہ کن تہ سڑک حادثن پر روٹ لاگنس حوالہ یہ جموں کشمیر انتظامیہ طرف کئی سنجیدہ قدم تلنے آمت یت زن سڑک حادثن دوران انسانی زو زائ سپدن تو ضلع ترقیاتی کمشنر کپوور سند دفتر پہ حالی اخ حکم نام تہ جاری کرنا آو یتھ دوران ضلع مز تمام پمپ والن ون آمت تم گھن زٹر والن تمن گاڑین
کن تہ صورتس مز تیل فراہم کریں یم زن ہیلمٹ ورائے آسن تتہ آز بیاکھ اکھ حکم نامہ جاری کرنا آمت یتھ دوران چیف ایجوکیشن آفیسر کپوارس ون آمت سہ گژھِ تمام سکولن ہند ناو اخ ہدایت نامہ جاری کرن یتھ مز سکول انتظامیہ تنبیہ گژھِ کرنہٕ یُن زِ انڈر ایج یعنی نابالغ طالب علمن گژھِ نہٕ سکوٹر یا گٲڑۍ چلاونُک اجازت دنہٕ یُن یا سکول احاطس مز پارک کرنُک اجازت دنہٕ یُن یہ خبر چھِ شمالی کشیر ہند کپوٲرۍ ضلعہٕ پٮ۪ٹھ برونٛہہ کُن آمٕژ یتھ مز آز انتظامیہ طرفہٕ چیف ایجوکیشن آفیسر کپوٲرۍ سٕنٛدۍ ناو اکھ حکم نامہ جاری کرنا آو یتھ دوران تمن ون آو تم گھن تمام سرکاری تو پرائیویٹ سکول انتظامیہ تنبیہ کریں انڈر ایج یعنی نابالغ طالب علمن گژھِ نہٕ سکوٹر یا گٲڑۍ چلاونُک اجازت دنہٕ یُن یا سکول کس احاطس مز یہ گٲڑۍ پارک کرنُک اجازت دنہٕ یُن ات خبر پہ مزید تفصیلات فراہم کرنے باپت اس سۭتۍ ونکٮ۪ن ساحل شمیم کپوارِ پہ موجود ساحل اگر اس کپوارِ ضلعٕچ کتھ کرو تو سڑک حٲدثن پیش نظر پتمیو کینٛژو دۄہو پٮ۪ٹھ لگاتار انتظامیہ طرفہٕ حکم نامہ جاری کرنہٕ یِوان تہٕ آز چھُ بیٛاکھ اکھ حکم نامہ جاری کرنہٕ آمُت کیٛاہ چھُ اتھ حکم نامس منٛز وننہٕ آمُت تہٕ عام لُکن ہُنٛد کیٛاہ چھُ یِمن حکم نامن حوالہٕ ونُن؟ جی امین، میں آپ کو بتا دوں گا جس طرح سے چند روز پہلے جو ہے ایک حکم نامہ ڈپٹی کمشنر کپواڑہ آیوشی سودان کی جانب سے جاری کیا گیا کہ 2 ٹائر والوں کو یعنی کہ موٹر سائیکل والوں کو جو ہے ہیلمٹ کے بنا تیل نہیں ملے گا پیٹرول پمپوں کے. اور اگر ہم بات کریں گے جس طرح سے آج ایک اور حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن کو، کیونکہ ان کو جو ہے ہر سکول میں جتنے بھی سکول ہے، چاہے ہم ہائر سیکنڈری کی بات کریں، ہائی اسکول کی بات یا باقی اسکولوں کی بات کریں گے، آج کل کے ڈیٹ میں جو ہے ہر بچہ جو ہے اپنی سکوٹی لے کے یا موٹر سائیکل لے کے جو ہے سکول جاتا ہے. تو اب جو ہے تمام پرنسپلوں کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہے. خاص کر اگر ہم چیف ایجوکیشن آفیسر کپواڑہ کی بات کریں، ان کو جو ہے ایک حکم نامہ ملا ہے کہ اب جو ہے سکولوں کو وہ ٹائٹ کرے، خاص کر پرنسپل کے ساتھ وہ ایک میٹنگ کرے اور زونل ایجوکیشن آفیسروں کو جو ہے وہ ہدایت جاری کرے کہ کسی بھی سکول میں جو ہے کسی بھی موٹر سائیکل والے کو جو ہے اندر آنے کی اجازت نہیں ہوگی. خاص کر بچوں میں جو ہے ایک اویئرنیس چلائی جائے کہ وہ سکول جو ہے یا تو بس کے ذریعے آئے یا پیدل آئے. اگر ان کو نزدیک ہے تو وہ پیدل آ سکتے ہیں، لیکن موٹر سائیکل وغیرہ جو ہے ان کو بالکل بھی الاؤڈ نہیں ہوگا. اگر ہم بات کریں کہ جس طرح سے آئے روز حادثات جو ہے وہ رونما ہوتے ہیں، کیونکہ اکثر بیشتر یہ دیکھا جاتا ہے کہ انڈر ایج جو ہے وہ موٹر سائیکل چلاتے ہیں اور ان کے جو ہے حادثات میں موت ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے سرکار کے ساتھ ساتھ جو ہے گھر والے بھی پھر پچھتا رہے ہیں. تو اس لیے جو ہے ڈپٹی کمشنر کپواڑہ آیوشی سودان کی جانب سے ایک حکم نامہ جاری کیا گیا ہے اور چیف ایجوکیشن آفیسر کو یہ عملانا ہے. اور آنے والے وقت میں جو ہے ہر سکول میں یہ بین لگے گی کہ کوئی بھی بچہ جو ہے وہ سکوٹر لے کر سکول نہیں جائے گا. جی امین. شمیم تہد سٹھا شکریہ تفصیلات فراہم کرنے باپت. ساحل شمیم کپوار پہ تفصیلات فراہم کران تو حکم نامہ جاری کرنا آمت یل زن حکم نامس مز ون آمت پتمس کینچن ہفتن دوران لگاتار شمالی کشیر ہندن مختلف علاقن مز نابالغ طالب علم سڑکن پہ سٹنٹ کران یا ریش ڈرائیونگ کران نظر گمت یم پتہ انتظامیہ طرف یت فیصلہ ننک قدم تل. تو یہ کینٛہہ دۄہ برونٹھٕے ضلع ترقیاتی کمشنر کپوور سند دفتر پہ حکم نامہ جاری تل پمپ والن ہند ناو کرنا آو تتہ چیف ایجوکیشن آفیسر کپوور سند ناو تہ حکم نامہ جاری کرنا آمت. یتھ دوران تمن ون آمت تمام پرائیویٹ تو گورنمنٹ سکولن ہند ذمہ دارن گژھِ تنبیہ کرنہٕ یُن زِ نابالغ طالب علمن گژھِ نہٕ گٲڑۍ یا سکوٹر چلاونُک اجازت دنہٕ یُن. منڈی مز آز بوڑھا امرناتھ یاتراس حوالہ میٹنگ ہند سانز کرنا آمت یتھ مز صوبائی کمشنر جوم تو ADGP جیمس علاوہ دویمن محکمن ہندو ذمہ دارو علاوہ سول سوسائٹی ہندو ممبرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ یاتراس حوالہ کتن دل دن آو تتہ ذمہ دارو طرف ون آمت یاترا خوش اسلوبی سان انجام واتنانس حوالہ میٹنگ ہند سانز کرنا آمت یتھ مز امہ حوالہ انتظام مکمل کرنے یت زن امہ حوالہ انتظام مکمل کرنے ین. یاترا کے لیے پورے انتظامات کی کرنے کی اور ریویو کریں گے ہم لوگ تاکہ یاترا ہماری کھل پائے. دیکھیں یاترا کے حوالے جو آپ کو پتہ 7 اگست سے شروع ہو رہی ہے اس کے پورن بندوبست یہاں سے کیے گئے. ڈی سی صاحب SSP صاحب DIG صاحب نے میٹنگ کی تھی. یہاں پر سول سوسائٹی کے لوگ کو یہاں میں پابند دیکھے جس میں یاتریوں کے آنے کے لیے روڈ کا، سینیٹیشن کا، ٹریفک کا، یہاں پر ان کے رہنے کی ویوستھا، کھانے پینے کی ویوستھا، وہ سب دیکھی. پونچھ میں جہاں پر یاترا رکے گی ان کی ویوستھا کو دیکھا گیا. یا مندر مینجمنٹ کمیٹی کے لوگ تھے، سول سوسائٹی کے لوگ تھے، تو سب خود نظر میں دیکھا گیا. یاترا کے پورن بندوبست کیے جا رہے ہیں.
यात्रा पूर्ण तरीके से अच्छे ढंग से और रिकॉर्ड यात्रा हो। अमरनाथ यात्रा हवाले मंडी मज आज अहम मीटिंग यथ मज सिविल इंतजामी के बल पाया अफसरों अलाव पुलिस इंतजामी के अफसरों मुकामी लूकों तो सिविल सोसाइटी हिंदो जिम्मेदारों CRPF तो फौज के अहदेदारों शिरकत कर कुटवास में आज भारतीय जनता पार्टी तरफ कन्वेंशन साज करना आमुत यथ पार्टी हिंद यूटी सदर रविंदर रैना तो दोमियो लीडर अलाव वर्करों शिरकत कर अत मौके पे पार्टी मामलन तो इन वाले असम्बली इंतखाबन हवाले कथन दल दिन आव तत रविंदर रैना वोनमुत भारतीय जनता पार्टी चे असम्बली इंतखाबन मज हिस्स निन बापत तैयार ताहम हतमी फैसले इलेक्शन कमिशनस नुन यल जन तमो वोन मरकजी सरकार तरफ जम्मू कशीर हवाले निन आमुत कह फैसले लूकन हिंद मफाद नजर तल थवित निन तो लूकन पज सब्र तोहमलस कम है। घर घर जाकर उन्होंने और एक तो जो हमारी बुजुर्ग महिलाएं थी उनको जो ओल्ड जहां तक मामला है जम्मू कश्मीर के अंदर डेली वेजर्स का, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट में है, PHE में है, PWD में है, PDD बिजली विभाग में है, रूरल डेवलपमेंट में है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में, किसी भी डिपार्टमेंट में जो डेली वेजर्स हैं उनके मसले सिर्फ भारतीय जनता पार्टी हल कर सकती है और हम ही करेंगे और कोई नहीं कर सकता, ये मैं आपको वादा करता हूं। दूसरा, रैबरे खेल, रैबरे जंगलात, NYC, होम गार्ड, उसके साथ साथ SPOs, VDC SPOs और जो गांव में बॉर्डर के एरिए हो, पहाड़ के एरिए हो, कठुआ जिला बनी बिलावर बसोली हो, हीरानगर कठुआ हो, सांबा का एरिया, जम्मू का एरिया, उधमपुर रियासी का एरिया, पहाड़ी क्षेत्र हो, डोडा किश्तवाड़ रामबन या रजौरी पुंछ का एरिया हो, जो नई VDCs का गठन करना, ये बड़ा जरूरी महत्वपूर्ण बातें हैं। ये सब काम भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में है। हमारी सरकार जम्मू कश्मीर में बनते ही पहली कैबिनेट मीटिंग के अंदर ये फैसले हम करेंगे और सबकी समस्याओं का समाधान हम करेंगे। इलेक्शंस के लिए केंद्र सरकार भी तैयार है, भारतीय जनता पार्टी भी तैयार है। हम चाहते हैं चुनाव आयोग जब जम्मू कश्मीर में असेंबली इलेक्शंस का फैसला करे और यहाँ चुनी हुई सरकार हो, चुनी हुई सरकार जनता के प्रति अकाउंटेबल होती है और चुनी हुई सरकार जो भी अच्छा काम करेगी, चुनी हुई सरकार जो जनता के हित में अच्छा फैसला लेगी, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, केंद्रीय गृह मंत्रालय और माननीय प्रधानमंत्री जी हर अच्छे काम का समर्थन करेंगे। लेकिन अगर कोई वक्फ बोर्ड चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शान इंद्राबी बाबा गुलाम शाह बादशाह जियारत दौर कोर्मुत यथ दौरान तिमन हमरा वक्फ बोर्ड दोयम जिम्मेदार तम मौजूद दौरस दौरान ये तिमो जारी काम हुंद जायजा हेत तत तिमो सालाना अरसे किस सिलसिलस मज करने इन वाले इंतजाम हिज तसाम हेचमज ये जन अत मौके पे अफसरन हिंज मीटिंग हुंद सांस कर आव यथ दौरान जियारत गाहन पे बुनियादी सहूलियत आयतन थावनस हवाले कथन दल दिन आव। डॉक्टर दरख्शान इंद्राबी अत मौके पे वोनमुत वक्फ बोर्ड तरफ जियारत गाहन तो खानकान पे मुकम्मल इंतजाम करने हवाले संजीद कदम तुलने युद्ध जन यमन जायन पे वातन वाले अकीदत मंदन कुन किस्मिक मुश्किल वेतरन पैन। जानते हैं कि हर एक दरगाह जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की प्रायोरिटी पे हैं और शादरा शरीफ चूँकि ज़िला रजौरी का एक माना हुआ दरगाह है, आस्थान है, यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम होना बहुत लाजमी था क्योंकि यहाँ पे बहुत फुकदान है कंस्ट्रक्शन में। लोग यहाँ पे हज़ारों की तादाद में रोज़ ही आते हैं और आज जबकि उर्स मुबारक है हज़रत सैयद बाबा शाह साहब का और यहाँ पे तो लाखों की तादाद में लोग आते हैं। हमारे पास गेस्ट हाउसेस नहीं थे तो उसकी कंस्ट्रक्शन हमने बहुत ज़ोरों से शुरू की है। तो इंशाअल्लाह रहमान यहाँ पे आप लोगों को 5 स्टार, अगर हम ये ना कहें तो मुझे इसमें कोई मुबालगा नहीं है, 5 स्टार फैसिलिटी अब लोगों को मिलेगी। लोग यहाँ पे आएंगे इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये कंस्ट्रक्शंस
कंप्लीट हो जाएंगी और भी नेक्स्ट हम कंस्ट्रक्शन करेंगे। आज मैं यहाँ के लोगों को, सबों को जो यहाँ पे आते हैं, जिनकी यहाँ पे उम्मीदें बर आ जाती हैं, मैं यही कहूँगी पूरे जम्मू कश्मीर के लोग यहाँ पे आते हैं, पूरे हिंदुस्तान से लोग आते हैं और हम यहाँ पे उनको पूरी फैसिलिटी देंगे इंशाल्लाह। और सबों को इस बड़े दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। और आप मीडिया भी हमेशा हमारे साथ रहते हैं, इससे हमें ज़्यादा उम्मीद भी बढ़ती है और लोगों तक। पुलवामा मज आज इंतजामिया तरफ अवामी दरबार साज कर आमुत यथ मज इंतजामी के अफसर अलावा अवामी नुमाइंदों तो मकामी लूको शिरकत कर अत मौके पे अवामी नुमाइंदों तो मकामी लूको तरफ कया मसले वतलाना आई तज जिम्मेदारों तरफ लूकन यकीन दिन आमुत तीन तरफ वतलाना आमुत मसले अंजरावनस हवाले संजीद कदम तुलने युद्धन तिमन मजीद मुश्किल वेतरिन पेन ये जन जिम्मेदारों तरफ वन आव इन प्रोग्रामन हिंद साज कर सत लूकन राहत वातनावनस मज आसानी सपदन तज इंतजामिया कामकार मजीद बेहतर बनावनस मज मदद मिलन। पुलवामा मार्केट के हवाले से जो हमने हमारी आज ग्रीवेंसेस थी वो हमने अपने सेक्रेटरी कमिश्नर सामने की भी रखी और अपने डिप्टी कमिश्नर के सामने भी रखी है, जिसमें से खासकर हमने कनेक्टिविटी ऑफ विलेजेस टू हेड क्वार्टर्स, ये खास एक जल्द अज जल्द इस पे काम होना चाहिए, क्योंकि हम देख रहे हैं डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर से केवल जो 5 किलोमीटर की दूरी पे, चाहे हम वो हमारा शोरा एरिया हो, या लितर बैलट हो, या वोसुरा बैलट हो, या गुलजारपुर एरिया, रींसपुर एरिया हो, केवल वे 8 या 7 किलोमीटर की दूरी पे है। लेकिन वो यहाँ से जो 40 या 50 किलोमीटर दूर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है अनंतनाग, वो वहाँ जा रहे हैं शॉपिंग के लिए, लेकिन पुलवामा नहीं आ रहे हैं। तो हमारे जो प्रेसिडेंट साहब है, लास्ट वीक हमने एक अपनी वफद इन इलाकों में जाके हमने वहाँ के लोगों से बात की कि आपका क्या मसला है, आप क्यों नहीं पुलवामा आ रहे हो। उन्होंने कहा कि हमें ट्रांसपोर्ट की बहुत प्रॉब्लम हो रही है इन अपने हेड क्वार्टर में पहुँचने के लिए। जो बाकी जो हमारा पड़ोसी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ तो अच्छी तरीके से हमें ट्रांसपोर्टेशन मिल रहा है, वो हमने आज यहाँ पे रेज किया। इंशाल्लाह हमें डीसी साहब पे पूरा उम्मीद है इस बात पे कि वो जल्द अज जल्द इस पे काम करें। यहाँ पर जो सेक्रेटरी साहब आए हैं पब्लिक दरबार में, फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट के यहाँ पर आए थे, हमने उनसे यही शिकायत की कि जो हमारे इंटरनल रोड्स है एस्टेट के वो बहुत तबाह हो चुके हैं, चलने के लायक नहीं है, गाड़ियों का सवाल ही नहीं है, वो कैसे चलेंगे, बहुत ख़राब हालत है। तो हमें पूरा एक्सपेक्टेशन है कि इंशाल्लाह जो उन्होंने बात यहाँ पर हमने उनसे बताई है तो इसकी लाज रखेंगे इंशाल्लाह। राजौरी मज काम करने वालों ई रिक्शा वालों तरफ शिकायत बवान वन आमद यदि तमो आनचोर जेन बापत यम रिक्शा अन ताहम तिमन कुन स्टैंड पे सवार तुलन इजाजत दिन यम किन तम मुश्किल मज हन आई। ई रिक्शा चलावन वालों ड्राइवरों तरफ जिला इंतजामिया मंग करना आमज अत मामलस कुन गई जोन दिन युन युद्ध जन तिहुंद रोजगार मजीद मुतासर सपदे। जो आज हमने यहाँ पे दर्ज किया है इसका एक ही मकसद और मतलब है कि बहुत दिनों से, जिस दिन से सरकार की तरफ से हमें ये एक जो है ग्रीन प्रोजेक्ट ई रिक्शा का मिला था, जितने भी हमारे ये नौजवान जिन्होंने ई रिक्शा लिए हुए हैं, सब कोई एमफिल है, किसी ने बीएड की है, पढ़े लिखे नौजवान हैं, मिलिटेंसी के मारे हुए लोग हैं, ये नौजवान हैं, इन्होंने ई रिक्शा लेकर एक अपनी रोज़गार जो राजौरी के अंदर चलाने की कोशिश की। लेकिन बदकिस्मती से आज हम आपको बताना चाहते हैं कि आप जितने ये चेहरे देख रहे हैं ये दिन ब दिन जो है परेशान होते जा रहे हैं, क्योंकि इनको किसी भी जगह इनको कोई स्पेस नहीं है, ना बस स्टैंड इनको गाड़ी भरने दी जाती है, ना इनको हॉस्पिटल के पास गाड़ी भरने दी जाती है। तो हमारा इंतज़ामिया, राजौरी इंतज़ामिया से एक ही मुतालबा है कि इन ई रिक्शा के बारे में, क्योंकि ये 200 प्लस गाड़ी हो चुकी हैं और एक अच्छा रोज़गार जो है ये नौजवान चला रहे थे, लेकिन इन्होंने लोन लेकर गाड़ियाँ ली हैं। आज इनकी जो है किस्तें भी जो है वो ये नहीं चुका रहे हैं, घर में इनके बाल बच्चे हैं, पढ़े लिखे नौजवान हैं, नहीं अपना ये रोज़गार चला सकते। तो हम इंतज़ामिया से ये कहना चाहते हैं कि इनको हॉस्पिटल के पास जो है 5-10 गाड़ी का स्पेस जो है दिया जाए, बस स्टैंड के ऊपर दिया जाए। इन लोगों का ये मानना है कि हमारा एक अपना एजेंट होना चाहिए जिसके थ्रू हम गाड़ियां भरें, जो हमारी गाड़ियों को आर पार करे। तो इसलिए आज हमने ये जो है रोड बंद की है और ये प्रोटेस्ट जो है दर्ज करवाया है सरकार के और इंतजामिया के खिलाफ। शुमाली कशीर हिंदिस केरन सेक्टर्स मज ये रात फौज तरफ दरअंदाजी हज कोशिश नाकाम बनावान वन आव अत दौरान मिलिटेंटन तो फोर्सेस एहलकारन दरमियान गोलिन हुंद तबोदुल सपदमुत तो गोलिन हिंदिस तबोदुलस मज ये फौज तरफ 3 दरअंदाज हलाक करनुक दाव करनो आमुत तत फौज तरफ
हथियार तो गोल बारूद बरामद करने के दाव करना आमुत यिल जन आज इलाकस मज फौज तरफ मुश्तरक पे प्रेस कॉन्फ्रेंस सांस करना आव तो ताज़ तरीन तस्वीर यम जन सनिस स्क्रीनस पे तम यम जन केरन सेक्टरस मज फौज तरफ दरअंदाजन निश गोल बारूद तो हथियार बरामद करने दाव करना आमुत तो यह गोल बारूद युस जन स्क्रीनस पे वनकन जब्त करना आमुत यिल जन अत अहम दस्तावेजात त फौज तरफ बरामद यमन दरअंदाजन निश कोरमुत तह पाओ चे रात शाम पे फौज तरफ यह प्रेस नोट जारी करना आमुत यथ दौरान वन आमुत इलाकस मज कैंचो दरअंदाजों तरफ सरहद यपोर यिनच कोशिश करना आमुत यमे पत फोर्सेस एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान अत गोलिन हुंद तबोदुल सपद तो गोलिन हिंद तबोदुलस मज त्रे दरअंदाज हलाक सपदमित यमन निश हथियार तो गोल बारूद त बरामद करना आव तो आज बाज़ाब्त पे फौज तरफ ज़राई इब्लाग के नुमाइंदन ब्रोह कन यह हथियार तो गोल बारूद थवना आमुत यथ दौरान वन आमुत यह तिमन मिलिटेंटन निश बरामद करना आमुत यम जन रात हलाक करना आए। पिछले कुछ हफ्तों से कुपवाड़ा जिले के केरन सेक्टर के सामने मौजूद कई लॉन्च पैड में आतंकवादियों की मौजूदगी होने के संबंध में विभिन्न खुफिया एजेंसियों से सूचना मिली है। इसी मुखपृष्ठ में मुख्य रूप से आतंकवादियों के घुसपैठ की योजना बनाने का सामान्य रूप से ये कारण है कि वो सामान्य स्थिति और विशेष रूप से अमरनाथ यात्रा को बाधित करने के उद्देश्य से भीतरी इलाकों में तोड़फोड़ और विध्वंसक गतिविधियों को अंजाम दे सके। इसीलिए पिछले कुछ हफ्तों से नियंत्रण रेखा पर और उसके आगे के क्षेत्र में हमारे सैनिकों का आक्रामक रूप से दबदबा रहा है। 12 जुलाई को हमारे खुफिया एजेंसी द्वारा विशेष सूचना दी गई थी, जिसे बाद में जम्मू कश्मीर पुलिस द्वारा भी पुष्टि किया गया कि विदेशी आतंकवादियों की एक टोली केरन सेक्टर के माध्यम से घने जंगल और नालों के किनारे घनी झाड़ियों का लाभ उठाकर घुसपैठ करने की कोशिश कर सकते हैं। इसी अनुसार पूरे क्षेत्र की निगरानी बनाए रखने के अलावा घुसपैठ के ज्ञात मार्गों पर 13 और 14 जुलाई की रात से सेना, बीएसएफ और जेकेपी द्वारा संयुक्त रूप से कई घात या एम्बुश लगाए गए थे। पूरे क्षेत्र में 24 घंटे सैनिकों द्वारा हाई अलर्ट बनाया रखा गया था। 14 जुलाई को लगभग 1500 बजे नियंत्रण रेखा के पार पाकिस्तानी सेना के नियंत्रण वाले क्षेत्र में 3 आतंकवादियों की गतिविधि देखी गई। कई उच्च तकनीक वाले निगरानी उपकरणों का उपयोग करके आतंकवादियों की गतिविधि पर लगातार नजर रखी गई। घने जंगल और खराब मौसम का लाभ उठाते हुए आतंकवादी नियंत्रण रेखा के पार घुस गए और बाढ़ की ओर बढ़ने लगे। घात लगाकर उचित अवसर देख के हमला किया गया। तो नाजरीन खबरनामा अंद शामन 7 बजे सब्द तह बे मुलाकात। फिलहाल दियो इजाजत। खुदा सवाल।